बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ और आज 29 अगस्त 2025 का रात के 11 बज चुके हैं जब मैं ये वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और अब तक जब ये वीलॉग पहुँचे तो तकरीबन 30 अगस्त का आगाज़ हो चुका हो। तो बहुत अहम खबरें हैं कि इस वक्त नई जंग छिड़ चुकी है। भारत की जानिब से जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, जो ख़तरनाक तरीन जंग छेड़ी गई है, जो इस वक्त लड़ाई शुरू हो गई है, वो अब तक की सबसे बदतरीन, सबसे खौफनाक तरीन और सबसे लंबी लड़ाई है। रात गए जनाब पाक फौज के हेडक्वार्टर पर हमलों की इतलात इस वक्त सामने आ रही हैं। कौन से हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया और कितने भारतीय जहन्नुम वासिल किए गए हैं, और यहां तक के भारतीय मीडिया के ऊपर क्या रिपोर्ट हो रहा है, पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर क्या रिपोर्ट हो रहा है, ये डिटेल्स अब तक की सबसे खौफनाक तरीन है। जिसके बाद हमारी जो अफवाज है, हमारी फजाइया हो, हमारी नेवल फौज हो, हमारी पाक फौज हो, वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुके हैं। क्या इतलात हैं, क्या खबरें हैं और कौन से हेडक्वार्टर को निशाना बनाया गया, कितने फौजियों को टारगेट किया गया, ये तमाम तर डिटेल्स, तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में भर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, खबरों पर जाने से पहले सैलाब के हवाले से अपडेट देना आपको बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो सैलाब जैसी कुदरती आफात के घेरे में आया हुआ है। और सैलाब अब जो है वो पंजाब के अंदर भी दाखिल हो गया। लाहौर में जो सैलाब पे तबाहकारियां मचाई हुई हैं वो सब कुछ आपके सामने, सियालकोट, नारोवाल, हफ्साबाद, उसके अलावा जनूबी पंजाब के इलाकों में सैलाब आ गया। और ये जो सैलाब है वो होता हुआ ये सरगोदा के करीब पहुंच चुका है। अब खबर आ रही है कि रावी भिपरने से लाहौर के कई देहात ज़ेरे आब आ गए हैं। दराए चुनाब का बड़ा रेला जंग में दाखिल हो चुका है और जो वहां पे इनके ब्रिज हैं उनके करीब शगाफ लगाया गया, उनको धमाकों से उड़ाया गया ताकि शगाफ पड़े और जो सैलाब का पानी है उसके बहाव में कमी लाई जा सके, जिसकी वजह से अब जो हजारों अफराद हैं वो नकल मकानी करने पर मजबूर हो चुके हैं। भारत की जानिब से पानी छोड़े जाने और बारिशों के बाइस दराए चनाब, दराए सतलुज और दराए रावी बदस्तूर सैलाब की लपेट में हैं। अगर कोई कह रहा है कि पानी के बहाव में कमी देखी गई है, पानी जो है मजीद बढ़ रहा है, अभी तक कमी उसमें रिकॉर्ड नहीं की गई और पानी के बहाव में इजाफा हो रहा है। लाहौर के मुतअद्दिद इलाकों में सैलाबी पानी दाखिल हो गया और जो डैम है उनके जो हेडवर्क्स हैं उस पर पानी का दबाव कम करने के लिए जंग का जो ब्रिज है उसके करीब धमाका हुआ है। धमाका करके शगाफ डाला गया है और दराए रावी में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब के बायस लाहौर की मुख्तलिफ वादियों में रावी का पानी दाखिल हो चुका है, जिसमें बाबू साबू और उसके अलावा ठोकर न्याज बेग, बदामी बेग, चौहंग और रंगीलपुर समेत कई इलाके जो हैं वो ज़ेरे आब हैं। चौहंग के करीब कायम निजी हाउसिंग सोसाइटी जो है वहां पर भी दराए रावी का पानी दाखिल हो गया। अब जो ये निजी हाउसिंग सोसाइटी की बात करते हैं, आप नाम लें, मीडिया वाले कहते हैं निजी हाउसिंग सोसाइटी, अलीम खान की पार्क यूनिवर्सिटी है। ये अलीम खान की सोसाइटी है जिसका नाम लेने से आप डरते हैं क्योंकि वो समान यूथ उसके पास है, वो एक वजीर है और वो पंजाब का वजीर है। आप क्यों डरते हैं उसका नाम लेने से? वो खुदा तो नहीं है कि उसकी हाउसिंग सोसाइटी को बचाने के लिए आप गरीब लोगों को कुर्बानी का बकरा बना देंगे। ऐसा नहीं चलेगा। आप बहुत सारे कामों में हम शायद आपका नाम ना लें, बहुत सारे काम हो सकते हैं, लेकिन यहां पर बात है गरीब लोगों की। वो बेचारे जो 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते थे, यानी कि उनकी झोंपड़ियां आपने जाया कर दी, आप उनके गायें, उनकी भैंसें जनाब पानी में बह गई। इसको बचाने के लिए आप पर्दा डाल रहे हैं नीची हाउसिंग सोसाइटी। लानत है पाकिस्तान की मीडिया के ऊपर कि आप ये कारनामा सर अंजाम दे रहे हैं कि बड़े मगरमच्छ को बचाने के लिए आप छोटे बंदों का जो बेचारे रोजगार ढूंढने के लिए पता नहीं कहां कहां जाते हैं, उनके पास रोजगार नहीं है, उनके घर तबाह बर्बाद हो गया, उनके खानदान उजड़ गए हैं, आप उनको दोबारा उनको मलिया मेट करने की साजिश कर रहे हैं। ये पाकिस्तान का मीडिया, ये सहाफत है, आपकी गटर सहाफत कर रहे हैं। यानी कि अंदाजा करें कि पाकिस्तान के अंदर हो क्या रहा है। दूसरी जानिब दराए सतलुज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा हो रहा है और कसूर शहर जो है वो इस वक्त खतरे में आ गया। ये दराए सतलुज की कहानी बता रहा हूं आपको। कसूर जो है सियालकोट वो भी इस वक्त खतरे में आ चुका है और वहां पर भी बुलंद तरीन सैलाब जो है उसका खतरा है कि पानी का बहाव मजीद बढ़ गया है, जिससे कसूर और मलिका इलाकों में शदीद सूरत हाल जो है, सैलाबी सूरत हाल का खतरा पैदा हो चुका है। अब जनाब आ जाए खबरों की तरफ कि एक बार फिर से जंग छिड़ गई है, शदीद तरीन लड़ाई जारी है इस वक्त और पाक फौज का जो हेडक्वार्टर है उस पर हमला हुआ है। अब इसमें कितने भारतीय जहन्नुम वासिल हुए हैं, हमारी फौज हाई अलर्ट पर जा चुकी है, कहां पर हमला हुआ जरा आप उसकी तफसीलात सुन लें। जनाब मैंने आपको बताया कि अफगानिस्तान में टीटीपी के जो 2 ग्रुप्स हैं आपस में लड़े, ड्रोन्स का उन्होंने एक दूसरे पर इस्तेमाल किया, वहां पर ड्रोन अटैक हुए। इल्जाम लगाया अफगानिस्तान की गवर्नमेंट ने कि देखें जी पाकिस्तान की फौज ने की। मैंने आपको उस वक्त भी कहा कि अगर ये पाकिस्तान की फौज ने किया तो बहुत दुरुस्त किया। आप पाकिस्तान आकर यहां पर हमारे बच्चों के ऊपर, हमारी औरतों के ऊपर, हमारे फौजियों के ऊपर हमले करें, उनको शहीद करें,
وہ درست عمل، آپ کے گھس کر ہم آپ کے دہشت گردوں کو ماریں، وہ غلط عمل. ایسا تو نہیں چلے گا. یعنی کہ انٹلیکچوئل بددیانتی آپ پاکستان کے ساتھ کریں گے، جس نے بھارت کا غروق خاک کے اندر ملا دیا، تو آپ تو ہمارے سامنے کیڑے مکوڑے ہیں. سوری ٹو سے مجھے آج کہنا پڑ رہا ہے، کیونکہ آپ دہشت گرد پال رہے ہیں، آپ دہشت گردوں کا پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. لیکن ہوا یہ کہ دو گروپس آپس میں لڑے، اور جو ڈرونز دیے گئے بھارت کی طرف سے ان دہشت گردوں کو کہ آپ پاکستان پہ چلائیں، انہوں نے ایک دوسرے کے اوپر چلا دی. اب بھارتی میڈیا اور افغانی میڈیا جو ہے وہ مل کر یہ رپورٹنگ کر رہا ہے کہ پاکستان کی فوج نے ہمارے اوپر جو ہے وہ ڈرون اٹیک کی، جو کہ غلط اور فیک نیوز اور خطرناک ترین صورتحال چھیڑے گی. یعنی کہ بھارت جو فالس فلیگ آپریشن کو بنیاد بنانا چاہتا ہے، وہ افغانستان کو تو خیر استعمال نہیں کرے گا، وہ ہمیشہ کی طرح مقبوضہ کشمیر کا سہارا لے گا، اور وہاں پر وہ فالس فلیگ آپریشن بھی کر رہے ہیں، وہاں پر وہ فیک انکاؤنٹرز بھی کر رہے ہیں، پھر خبریں چلاتا ہے کہ ہم نے پاکستانی ڈرونز وہاں پر پکڑ لیے ہیں. یعنی کہ آپ ڈاٹ سے ڈاٹس کنیکٹ کریں، افغانستان والی خبر کو ملا کر دیکھیں، اور پھر بھارت نے جو دعویٰ کیا، ان کی میڈیا کی طرف سے آئی تھی خبر، میں نے بھی آپ کو بتایا تھا کہ پاکستانی ڈرون کو وہاں پر دیکھا گیا، یہ بھارتی میڈیا نے کہا. اور آپ ان دونوں خبروں کو جب آپ ملا کر پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کے پیچھے بھارت ہے. بھارت ٹی ٹی پی ہو، بی ایل اے ہو، اس کے علاوہ فتنہ الخوارج ہو، فتنہ ہندوستان ہو، ان سب کو ٹیرر فائننسنگ کر رہے ہیں، ان سب کو فائنینشل ایڈ دے رہے ہیں، ڈرونز پرووائڈ کر رہے ہیں، لاجسٹکلی سپورٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان کی فوج کے خلاف اس کو استعمال کیا جائے. خبروں کا آغاز کرتے ہیں جناب. لکی مروت میں ملٹری بیسڈ آپریشن ہوا ہے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوا ہے، اور یہ انٹیلیجنس کی بنیاد پر ہوا، جس میں 2 خارجی جو ہیں وہ جہنم حاصل ہوئے ہیں، اور 2 خارجی جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں. پولیس اور جو ٹی ٹی پی کا گروپ ہے، ہارون گروپ، یہ جو ٹی ٹی پی کا گروپ ہے یہ افغانستان سے آپریٹ ہوتا ہے، طالبان اس کو آپریٹ کرتے ہیں. میں کھل کر کہہ رہا ہوں آپ کو. اب جو یہ ٹی ٹی پی کا ہارون گروپ ہے، ان کے درمیان سخت مقابلہ ہوا، اور یہ دہشت گرد ہیں، یہ فوج کے اوپر، ہماری سیکورٹی فورسز کے اوپر راکٹ لانچرز کا بھی استعمال کر رہے تھے. سوال یہ ہے کہ ان کے پاس راکٹ لانچر کہاں سے ہیں؟ اب آپ بہتر طور پر جانتے ہیں کہ راکٹ لانچرز دینے والی بھارت کی خفیہ ایجنسی را ہے، اور اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ یہ دہشت گرد جو ہیں انہوں نے گھات لگا کر کراچی کے اندر بھی جو ہے وہ ڈی آئی خان کے اندر، ڈیرہ اسماعیل خان کا جو علاقہ ہے کراچی، وہاں پر دہشت گردوں نے گھات لگا کر فورسز کے اوپر، پاکستان کی سیکورٹی فورسز پر حملہ کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس موقع پر ایک دہشت گرد جو ہے وہ جہنم حاصل ہوا. اب آج اصل خبر کے اوپر جب میں کہہ رہا ہوں کہ پاک فوج کے ہیڈ کوارٹر کے اوپر حملہ ہوا ہے، وہ معاملہ کیا ہے، اور یہ اتحاد المجاہدین کا ایک گروپ ہے، ان کی جانب سے اعلامیہ جاری ہوا ہے. یعنی کہ یہ دہشت گرد ایک گروہ ہے، وہ اعلامیہ یہ جاری کرتا ہے کہ 29 اگست 2025 کو صبح 10:25 پر قاری عمر نامی جو دہشت گرد ہے، اس نے جناب خیبر ایجنسی میں پاکستان آرمی کی پوسٹ کے اوپر، چیک پوسٹ کے اوپر حملہ کی. یہ اعلامیہ جاری کر رہے ہیں. اس کی ذمہ داری کس نے قبول کی ہے؟ یہ جناب اتحاد المجاہدین گروپ ہے، جس کی فائنانس کون کر رہا ہے؟ بھارت کر رہا ہے. اور یہ ان کو سو کالڈ مذہبی لیڈرز بنائے جاتے ہیں کہ مذہب کے نام پر جہاد کر رہے ہیں، بیسیکلی یہ پورٹرے کر رہے ہیں، لیکن یہ دہشت گرد ہیں. اور پھر یہ پاکستان آرمی کی پوسٹ پر انہوں نے حملہ کیا، اور انہوں نے یہ کلیم کیا کہ ڈزنز جو ہیں، یعنی کہ درجنوں فوجی جو ہیں وہاں پر ہم نے مار دیے ہیں، اور پاک فوج کی جو آدھی چوکی ہے وہ تباہ و برباد ہوگی. اب یہ کس کی خواہش ہے؟ آپ ذرا ایک لمحے کے لیے یہاں پر رکیں اور سوچیں کہ یہ خواہش کس کی ہو سکتی ہے آپریشن بنیاد مرصوص کے بعد. ابھی میں پولیٹیکل ایجنڈے کے اوپر بات نہیں کر رہا. ابھی جب یہ بات ہوگی تو ہم ڈیفینیٹلی جنگ کے اوپر جب بات کریں گے تو خبر آپ کو بھی دیں گے جو درست عمل کے اوپر مبنی ہے. تو انٹیلیجنس انفارمیشن کی بنیاد پر آپ کو میں کہہ رہا ہوں کہ پھر یہ جو معاملہ ہوا کہ کس کی خواہش ہے آپریشن بنیاد مرصوص میں، بھارت یہ چاہتا ہے کہ جناب ہم اپنی فرسٹریشن اتاریں، تو اس طرح کی فرسٹریشن اتارنے کے لیے ان دہشت گردوں کو ڈھال بنا کر جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے. اب جو اصل خبر ہے، وہ جو حقیقت ہے، وہ کیا ہے؟ یہ ایسا ہوا نہیں. یعنی کہ ان کی خواہش ضرور تھی. یہ جو خودکش بمبار تھا، یہ خودکش حملے سے پاکستان فوج کی جو چیک پوسٹ ہے اس کو اڑانا چاہتا تھا. وہاں پر سیکورٹی فل پروف تھی، سیکورٹی ہائی الرٹ پر اوپر تھی. وہاں پر دہشت گردوں کی جانب سے سنائپرز بھی چلائے گئے، لیکن جو خودکش بمبار تھا، جو وہاں پر خودکش حملہ کرنے جا رہا تھا، وہ موقع پر مارا گیا. اصل خبر یہ، وہاں پر کوئی فوجی ہمارا شہید نہیں ہوا، کوئی وہاں پر جو ہے وہ کیجولیٹیز کی خبر نہیں آ رہی. صرف ایک وہاں پر ہلاکت ہوئی ہے، جو دہشت گرد جہنم حاصل ہوا ہے، وہ خود کش بمبار تھا جو اس چیک پوسٹ کو اڑانے جا رہا تھا. تو اصل خبر یہ ہے کہ ہم نے بھارتی دہشت گرد جہنم حاصل ضرور کیے ہیں، لیکن پاکستان فوج کا کوئی جو ہمارا بہادر جوان ہے وہ شہید نہیں ہوا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا پہ لازمی ہے لکھنا لانے کے بعد. پاکستان زندہ باد.